Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome again to my channel English Grammar Fun and a very warm welcome to my class. डार्क द वन एंड गोल्डन आइड फर्स्ट ईयर का हमने चैप्टर स्टार्ट किया था। आज उसका लास्ट पेज जो है हम उसकी ट्रांसलेशन को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ लेक्चर के एंड पे मैं इसका थीम आपको इलेबोरेट करूँगा। आपने कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। तो बात हो रही थी हैरी पहले यहाँ मरीख से ज़मीन पे जाना चाहता था, अब वो भी यहीं का हो गया है, वो वापस नहीं जाना चाहता। कल हमने देखा था कि उसकी वाइफ की डिस्कशन हो रही थी, तो वो कहते द टाउन्स एम्प्टी, शहर अब खाली है, नो वन इज़ गोइंग बैक, कोई भी अब वापस नहीं जा रहा। ही सैड, उसने कहा, देयर इज़ नो रीज़न टू नन एट ऑल, अब वापस जाने की कोई जवाज़ ही नहीं है, बिल्कुल कोई भी जवाज़ नहीं है। द डॉटर वोव टेपेस्ट्रीज, उसकी बेटी गुलकारी बुनती रही। एंड सन्स प्लेज सॉन्ग्स ऑन द एंशेंट फ्लूट, एंशेंट पुरानी, फ्लूट्स का मतलब बांसुरियों पे। एंड पाइप्स, पाइप भी आप कह सकते हैं बांसुरी को ही। देयर लाफ्टर एकोइंग इन द मार्बल विला, उनकी हंसी की गूंज जो थी संगे मरमर के घर में गूंज रही थी। मिस्टर बिटरिंग गेज एट द अर्थ सेटलमेंट फार अवे इन द लो वैली, मिस्टर बिटरिंग ने बहुत दूर नीचे वादी में ज़मीनी नो आबादी को झांक कर देखा। सच ओड सच रिडिकुलस हाउसेज द अर्थ पीपल बिल्ड, खुद को वो मरीखा समझने लग गया है। ओड का मतलब मजाका खेज, रिडिकुलस का मतलब भी फजूल, अजीबो गरीब। वो कहता है कि ज़मीन के लोग कितने अजीबो गरीब मजाका खेज घर बनाते थे। दे डिडंट नो एनी बेटर, हिज वाइफ म्यूज, उसकी बीवी ने भी सोचते हुए कहा, वो इससे बेहतर बनाना ही नहीं जानते थे। सच अगली पीपल, वो कितने बदसूरत लोग थे। आई एम ग्लैड दे हैव गॉन, मुझे खुशी है कि वो यहाँ से जा चुके हैं। हालांकि ये खुद ही ज़मीन के लोग जो हैं मरीख के बन चुके हैं, वो ये समझते हैं कि ज़मीन के लोग जा चुके हैं। दे बोथ लुक्ड एट ईच अदर स्टार्टल्ड बाय ऑल दे हैड जस्ट फिनिश सेइंग, दोनों एक दूसरे को देखने लगे, अभी अभी जो उन्होंने कहा था उस पर बड़े हैरान हुए। दे लाफ्ड, वो मुस्कुराने लगे। वेयर डिड दे गो, वो कहाँ चले गए। ही वंडर्ड, वो सोचने लगा, हैरान होकर सोचने लगा। ही ग्लांस एज हिज वाइफ, उसने अपनी बीवी पर नज़र दौड़ाई। शी वॉज गोल्डन एंड स्लेंडर, अब उसकी आंखें जर्द हो गई थीं और पहले से ज़्यादा दुबली पतली लग रही थी, जैसा कि उसकी बेटी हो। शी लुक्ड एट हिम, अब उसने उसको देखा। एंड ही सीम्ड ऑलमोस्ट एज यंग एज देयर एल्डर सन, यानी उनकी सारी चर्बी जो है वो पिघल चुकी थी, तो वहाँ के मौसम ने उनको बिल्कुल दुबला पतला कर दिया था। आई डोंट नो, शी सर, उसने कहा, मैं नहीं जानती। विल गो बैक टू टाउन मे बी नेक्स्ट ईयर, अब उनका जहाँ वो शिफ्ट हुए थे वहाँ जाने को भी दिल नहीं करता। तो उसने कहा, हो सकता है कि हम अगले साल कस्बे जाएं, या उससे अगले साल, या फिर भी उससे अगले साल, यानी उनका इरादा कोई नहीं है। ही सैड कामली, पुरस्कून होते उसने कहा, ना आई एम वार्म, मुझे गर्मी लग रही है। हाउ अबाउट टेकिंग अ स्विम, तैरने के बारे में क्या ख्याल है। दे टर्न देयर बैक्स टू द वैली, उन्होंने वादी से मुंह मोड़ लिया। आर्म इन आर्म दे वॉक्ड साइलेंटली डाउन अ पाथ ऑफ क्लियर रनिंग स्प्रिंग वाटर, उन्होंने खामोशी से एक दूसरे के बाजुओं में बाजू डाले और खामोशी से साफ तेज़ी से बहते हुए चश्मे की तरफ चलने लगे। 5 years लेटर, इसके 5 सालों बाद, अ रॉकेट फेल आउट ऑफ द स्काई, आसमान से एक रॉकेट गिरा। इट ले स्ट्रीमिंग इन द वैली, तो वादी में इससे बाब उठती रही। मैन लीप्ड आउट ऑफ इट, मर्द इससे शोर मचाते हुए निकले, शाउटिंग चिल्लाते, वी हैव वन द वार ऑन अर्थ, हमने ज़मीन पे जंग जीत ली है। वी आर हेयर टू रेस्क्यू यू, हम यहाँ तुम्हारी हेल्प करने के लिए, मदद करने के लिए आए हैं। हे बट द अमेरिकन बिल्ड टाउन ऑफ कॉटेजेस, पीच ट्रीज एंड थिएटर वर साइलेंट, लेकिन अमरीकियों ने जो वहाँ झोंपड़ियाँ बनाई थीं, जो वहाँ पे आड़ूओं के दरख्त थे, जो थिएटर बनाए थे, वहाँ खामोशी थी। दे फाउंड अ फ्लिम्सी फ्लिम्सी गलने सड़ने वाला रॉकेट फ्रेम पाया, रस्टिंग, जिस पे जंग लग रहा था, एम्प्टी शॉप में, खाली वर्कशॉप में। द रॉकेट मैन सर्च द हिल, रॉकेट से निकलने वाले लोगों ने वहाँ चोटियों में, चट्टानों में तलाश की। द कैप्टन इस्टेब्लिश हेड क्वार्टर इन एन अबैंडन्ड बार, अबैंडन तर्कशुदा जो वहाँ पे बार था, वहाँ पे उन्होंने हेड क्वार्टर बनाया। हिज लेफ्टिनेंट केम बैक टू रिपोर्ट, उसका लेफ्टिनेंट उसको रिपोर्ट करने के लिए आया। द टाउन्स एम्प्टी, टाउन बिल्कुल खाली है। बट वी फाउंड नेटिव लाइफ इन द हिल्स, लेकिन हमने यहाँ पे मकामी लोगों को देखा है सर, वो डार्क लोग हैं, येलो आइज़ हैं, उनकी जर्द आँखें हैं। द मार्शंस, वो मरीही लोग हैं। वेरी फ्रेंडली, वो बड़े दोस्ताना हैं।
وی ٹاکڈ ابھی ہم نے ان سے تھوڑی بہت بات کی ہے, ناٹ مچ, زیادہ نہیں. دے لرن انگلش فاسٹ, وہ جلدی انگلش سیکھ جاتے ہیں, حالانکہ یہ زمینی لوگ تھے. آئی ایم شیور آر ریلیشن ول بی موسٹ فرینڈلی ود دیم, مجھے لگتا ہے ہمارا ان کے ساتھ تعلق بڑا دوستانہ ہوگا. ڈارک اے میوز دا کیپٹن, اس نے سوچا, اچھا کالے ہیں. ہاؤ مینی, وہ کتنے ہیں. سر 800 یا 800 ہیں. آئی وڈ سے, میں کہوں گا, لیونگ ان دوز ماربل روئنس ان دا ہل. سر مجھے لگتا ہے کہ وہ سنگ مرمر کے کھنڈرات میں رہتے ہیں. ٹال, وہ لمبے ہیں, ہیلدی ہیں, صحت مند ہیں, بیوٹیفل ہیں, خوبصورت خواتین ہیں. ڈڈ دے ٹیل یو واٹ بیکیم آف مین اینڈ ویمن ہو بلڈ دس ارتھ سیٹلمنٹ لیفٹیننٹ, کیا انہوں نے تمہیں بتایا کہ جن آدمیوں نے یا عورتوں نے یہ زمینی نو آبادی بنائی تھے, گھر بنائے تھے, ان کا کیا بنا. دے ہیڈنٹ دا فوگیسٹ نوشن, ان کو تھوڑا سا بھی اندازہ نہیں ہے کہ کیا ہوا ان لوگوں کے ساتھ. اسٹرینج, بڑی عجیب و غریب بات ہے. یو تھنک دوز مارشل کل دیم, کیا تمہارے خیال میں ان مریخی لوگوں نے ان کو مار دیا. دے لک سرپرائزنگلی پیسفل, وہ لوگ تو حیرت انگیز حد تک پرسکون لگتے ہیں. چانسز آر اے پلیگ, پلیگ کہتے تعاون, لگتا ہے کہ شاید تعاون نے ایسا کیا ہو ٹاؤن میں. سر پر شاید, آئی سپوز, میرا تصور ہے, دس از ون آف دوز مسٹریز, یہ ان معموں میں سے ہے, پرسرار چیزوں میں سے ہے, ول نیور سولو, جس کو ہم کبھی بھی حل نہیں کر پائیں گے. ون آف دوز مسٹریز یو ریڈ اباؤٹ, یہ ان پرسرار چیزوں سے کے بارے میں ہے جن کے بارے میں آپ پڑھتے ہیں. اب ہم انشاءاللہ اس کے تھیم کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. اب ہم اس کے تھیم کو دیکھیں گے. دا بٹرنگ فیملی آر امیگرینٹس, امیگرینٹس کا مطلب ہے جو تارک وطن ہوتے ہیں, who join the other earth people to escape from nuclear war. اسکیپ کا مطلب ہے بچنا, نیوکلیئر وار, ایٹمی جنگ سے بچنے کے لیے وہ مریخ پہ سہارا لیتے ہیں. دے فلی, وہ بھاگتے ہیں, ٹو دا پلانٹ مارس ان اے اسپیس راکٹ, وہ راکٹ میں وہاں جاتے ہیں. وین دے ارائیو, جب وہ وہاں پہنچتے ہیں, دے فائنڈ دیٹ آل مارشین ٹاؤنز آر ڈیزرٹیڈ, وہ دیکھتے ہیں کہ تمام مریخی جو قصبے ہیں وہ خالی ہیں, ایمپٹی ہیں, بالکل خالی ہیں. اینڈ کوائٹ, اور خاموشی وہاں چھائی ہوئی ہے. دیر آر ہاؤ ایور گوسٹ, انہیں لگتا ہے کہ وہاں بدروہیں ہیں یا میموریز, یادیں ہیں, دیٹ اسٹل ریمین ان دا ڈیڈ سٹیز, جو کہ ابھی بھی ان کھنڈرات میں رہتی ہیں. اینڈ دیر از سم تھنگ دیٹ برنگس چینجز ان دا ارتھ پیپل, وہاں کچھ ایسا ہے جو زمینی لوگوں میں تبدیلیاں لاتا ہے. who have come to live there, جو وہاں رہنے کی کوشش کرتے ہیں. ہیری بٹرنگ از ڈیٹرمنڈ, وہ پختہ ارادہ کرتا ہے, ٹو کلنگ ٹو ہز ارتھ ویز, زمینی طریقوں سے چپکے رہنے کی, ٹو میک این ارتھ لائف, زمینی زندگی بنانے کی, فار ہم سیلف, اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے, مریخ کے اوپر. ٹو ورک, وہ وہاں کام کرتا ہے, ویٹ, انتظار کرتا ہے, انٹل ہی کین ریٹرن ٹو ارتھ ہوم, کہ وہ اپنی زمین پہ واپس جا سکے. بٹ گریجولی, لیکن وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ, ہی ریئلائزز, وہ اس چیز کا ادراک کر لیتا ہے, دیٹ the two are beginning to change, کہ وہ بھی اب بدل رہے ہیں, in strange ways, عجیب و غریب حد تک, to lose their earthliness, کہ اب ان کی شناخت ختم ہو رہی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ اس لیکچر سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. میرے چینل کے ساتھ ٹیون رہیں تاکہ باقی چیپٹرز آپ کو سکھائے جا سکیں, سمجھائے جا سکیں. فیڈ بیک دیا کریں. کیپ سپورٹنگ مائی چینل. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.